A1 क्वालिटी की मंशियात है और ये आ रही थी चमन से, बलूचिस्तान से। ये बलूचिस्तान से आ रही थी और ये आगे इन्होंने ट्रांसपोर्ट करनी थी, यहाँ पर भी दे गए और डमर वाला पर यहाँ देने आए हुए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़ियाज़ हुसैन और आप देख रहे हैं ज़ैन टीवी इज़ द बेस्ट। नाजरीन, जहां हम पुलिस पे बेजा तनकीद करते हैं तो उनके अच्छे कामों पे उन्हें सराहना भी चाहिए। तो आज ये तहसील जतोई, ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ और ये थाना शर सुल्तान की हदूद में बैठे हैं और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं DSP जतोई रिहान रसूल साहब और SHO थाना शर सुल्तान खुरम रियाज साहब। ये मुकम्मल प्रेस ब्रीफिंग करेंगे और बताएंगे, लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि इन्होंने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। आज सोशल मीडिया पे ये ख़बरें गर्दिश करती रही हैं कि थाना शर सुल्तान के SHO खुरम रियाज साहब ने भारी मिकदार में मनशियात बरामद कर ली है। तो नाजरीन, हम आपको वो जिन लोगों से मनशियात बरामद की गई है वो लोग भी दिखाते हैं और साथ साथ आपको ये भी दिखाते हैं कि कितना मनशियात बरामद हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जी आप दोस्तों को यहाँ पर इनवाइट किया गया है कि आज शहर सुल्तान पुलिस ने एक ज़बरदस्त किस्म की कार्रवाई की है। जो आपके एक इलाका है डमर वाला, जो मंशियात के हिसाब से बड़ा बदनाम समझा जाता है, वहाँ पर कार्रवाई करते हुए दो मुख्तलिफ़ रेड्स में हमने 95 किलो मंशियात बरामद की है जी। 4 मुलजमान से 2 ट्रक में मौजूद थे और दूसरे पर नाकाबंदी करके उसे कार से बरामद की है। मुलजमान आपके पीछे खड़े हुए हैं, हमारे पीछे खड़े हुए हैं। ये बदनाम ज़माना हैं और इन पर पहले भी पर्चे हैं। एक से ट्रक में से हमें 60 किलो मिली है और दूसरे में से हमें 35 किलो बरामद हुई है। ये मंशियात आपके सामने रखी हुई है और ये शहर सुल्तान पुलिस का एक ज़बरदस्त काम हुआ है। हमारे जिस तरह सीनियर अफसरान का हमें हुक्म है कि मंशियात के ख़िलाफ़ कोई भी दकीका फ़रोगदाश्त नहीं करना, इसका कला कमा करने में, वो अल्हम्दुलिल्लाह एक छोटी सी काविश हुई है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें बड़ी कामयाबी दी है। इस ज़मन में शहर सुल्तान पुलिस, ख़ास तौर पे SHO शहर सुल्तान और इनकी जो पीछे टीम खड़ी हुई है, ये अप्रिशिएशन के मुस्तहिक हैं। इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और आप लोगों को आज इसलिए इनवाइट किया गया था। ये हमारी आज की कार्रवाई है और थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, बहुत मेहरबानी सर। आपको और आपकी टीम को, SHO साहब को, उनकी टीम को हम मुबारकबाद पेश करते हैं। थैंक यू वेरी मच, बहुत मेहरबानी। इसमें मंशियात में क्या क्या चीज़ है? इसमें जी चर्स है सारी, ये सारी चर्स है जी हाँ। 95 किलो, ये 95 किलो चर्स है और थैंक यू वेरी मच जी, बहुत मेहरबानी। इसकी सर कोई क्वालिटी या इसकी ये जी A1 क्वालिटी की मंशियात है और ये आ रही थी चमन से, बलूचिस्तान से। ये बलूचिस्तान से आ रही थी और ये आगे इन्होंने ट्रांसपोर्ट करनी थी, यहाँ पर भी दे गए और डमर वाला पर यहाँ देने आए हुए थे, जहाँ पर हमने इन्हें पकड़ लिया। और ये एक बदनाम ज़माना आपका क्या उसका सलीम मनाई, बहुत मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। ये जो आपका इसमें सलीम पकड़ा हुआ है, ये तो वैसे ही बदनाम ज़माना है। इसमें पहले भी असल में ये ख़ुद बंदा मंगवाता है, इस दफ़ा बाय चांस ये ख़ुद पकड़ा गया। सलीम ये कौन का डमर है? ये है जी गुपांग, ये बलोच है पर काम करता है। और आपके मुझे यकीन है कि यहाँ पर मैक्सिमम लोग इसको जानते होंगे, क्योंकि ये इतना बड़ा गैंगस्टर था कि इसने अपना पूरा एक नेटवर्क बिछाया हुआ था। हम उस नेटवर्क को ब्रेक भी करेंगे इंशाअल्लाह वल अज़ीज़, और बंदे भी पकड़ेंगे इससे। कहाँ का है सर? ये डमर वाले का रहायशी है, कादरपुर का। डमर वाला में भी घर है। 95 किलो जो ये मंशियात है, ये कितनी मालियत की होगी तकरीबन? ये सर अगर इसको 15-13 नहीं 60-70 लाख की, 60-70 लाख की है जी, 60-70 लाख की अमाउंट जी हाँ। बहुत बड़ी अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत अच्छी कामयाबी दी है। हाँ जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। SHO साहब की अच्छी पॉलिसी जा रही है माशाल्लाह जी, टीम भी बहुत अच्छी है इनके पास अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये बहुत बड़ी माशाल्लाह इनकी कामयाबी है। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत मेहरबानी। बस हम लोगों ने एक अच्छा काम किया तो हमने कहा आप लोगों को बताया जाए। आप ही हमारी आंखें हैं और आप ही हमारे कान हैं, क्योंकि आपकी वजह से ही तो देंगे। हमारी रिक्वेस्ट है प्रेस क्लब शहर सुल्तान की तरफ से कि जो आपकी टीम है, छोटे एहलकार हैं, उन्हें आप कोई नकद इनामात का भी ऐलान करें। बिल्कुल जी, इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। मैं अपनी जेब से
اپنی ان جو میری ٹیم کے ممبرز تھے ان کے لیے 20,000 کا اعلان کرتا ہوں جی. میں ان کو باقاعدہ اپنی جیب سے خود انعام دوں گا, ٹھیک ہے, اور واقعی دوں گا بھی صحیح, ٹھیک ہے نا. نہیں یہ بہت اچھا کام ہے جی. جی ہاں, وہ تو ڈی پی او صاحب نے, بلکہ بھائی کے لیے نا اعلان کروانا ڈی پی او صاحب نے نہیں, ڈی پی او صاحب کے چونکہ ہر وقت کا ان کے ساتھ صبح سے ہی کانٹیکٹ ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی تو آئی جی پنجاب سے میں ان کو انعام بھی دلوا کے دوں گا, خود تو دیں گے ہی دیں گے, آئی جی صاحب سے بھی اور آر پی او صاحب سے. ہمارے تینوں جو سینئر فورم ہیں وہ تینوں سینئر فورم ان کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں اور انعام بھی دیں گے ان کو. اور آپ کے توسط سے سر ہم اپنے ایس ایچ او صاحب کی پروموشن کے لیے بھی آپ سے انشاءاللہ جی, وہ تو اعلیٰ حکام تک ان کی وہ انشاءاللہ ہو رہا جی. ابھی تو اس نے کھیلنا شروع کیا ہے, ابھی تو ماشاءاللہ نیا ہے. اور بھائی کا بہت اچھی الحمدللہ سر اوپنر بیٹسمین کے طور پر کھیل رہے ہیں اور بہت اچھا کھیل رہے ہیں. بس اور یہ جو 20,000 کا سر آپ نے اعلان کیا ہے یہ بھی پریس والوں کے سامنے دیں گے یا چپ کر کے دیں گے؟ بس یہ دے دیں گے, یہ دے دیں گے جی, اس میں کوئی ڈنڈی نہیں لگے گی, دے دیں گے انشاءاللہ, ضرور دے دیں گے. اور یہاں یہ بات بھی ہم کہہ دیں کہ آپ کی سرپرستی جو ہے نا ماشاءاللہ بہت اچھی جا رہی ہے, اور اپنے ہمارے پورے تحصیل میں شکر الحمدللہ. ہمارا پورا اللہ تعالیٰ شکر آپ کو بھی, ایس ایچ او صاحب کو اور دیگر جو دونوں تھانے ہیں سب کو اور پورے ضلع کو کی پولیس کو اپنی حفاظت عطا فرمائے, آمین, اور ہر قسم کے شرور سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے, آمین, اور جرائم کا کما کرنے کی اللہ تعالیٰ انہیں توفیق عطا فرمائے. آمین سم آمین جی, آمین سم آمین. شہر سلطان کی تاریخ میں میرے خیال میں بھاری گیپ ہے یہ جو میرے خیال میں ایسے ہاں جی 95 کے جی کہیں پر بھی. ہاں جی جی ہاں, یہ 95 کلو پہلی دفعہ ہی پکڑی گئی ہے. یہ ساری 95 کلو جو ہے یہ ادھر شہر سلطان میں ہی اس کے کھپت ہونی یہیں کے لوگوں کو. دیکھیں نا آپ کے کتنا یہ نقصان دیتے ہیں, ہمارے اپنے شہر کو کتنا نقصان دے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, ہمارے علاقے پکڑے گئے ہیں, کیا چھوٹے بھی پکڑے جائیں گے؟ سر ایکچولی تو بڑے نہیں پکڑے جاتے نا, اب تو بڑے پکڑے گئے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں تبدیلی آ گئی ہے, بڑا پکڑ لیا ہے ہم نے, بڑا پکڑ لیا ہے. چھوٹے تو ویسے ہی جب سپلائی نہیں پہنچے گی خود بخود تو مر جائیں گے, ٹھیک ہے نا. بیسکلی تو ہمیں سپلائی لائن توڑنی ہوتی ہے, یہ آج ہم نے سپلائی لائن توڑ دی ہے. اصل تو یہی ہے جی ہاں, اصل یہ بندے ہیں, اصل بندوں کو ہم نے پکڑ لیا. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید توفیق دے. باقی انشاءاللہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں, اللہ کرے گا آپ کے لیے, آپ کے امن و امان کے لیے, آپ کی آسانیوں کے لیے ہم اپنی جان پر کھیل کر آپ کے لیے کوشش کرتے رہیں گے. اور اس میں آپ سے جیسے ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمارے لیے دعا کرتے رہیے, انشاءاللہ میں کامیاب کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی ٹیم کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین. ٹیم جو ہے کتنے عرصے سے یہ کام کر رہا ہے اس کے بارے میں؟ یہ سر بہت عرصے سے کام کر رہا ہے, اس کا آپ 8-10 سال سمجھ لیں, اس سے بھی زیادہ کر رہا ہے. یہ سارا جو آپ کا جو یہاں کا نیٹ ورک ہے نا, یہ موسٹلی یہ چلاتا تھا بندہ یہ, بلکہ اس میں ملک صاحب ایک دفعہ کر چکے ہیں کوشش. سٹی مظفر گڑھ میں انہوں نے 11 کلو ہیروئن پکڑی تھی, ہیروئن برآمد کی تھی جو اس کا سامان تھا. وہ بھی ڈمر والا آ رہی تھی, وہ ڈمر والا آ رہی تھی, راستے میں وہ پکڑا گیا, بندہ پکڑا گیا, اس نے کہا کہاں جا رہا ہے, سلیم کے پاس. سلیم پھر ان کا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے, وہ جیسے تھوڑا سا پلس کرتے ہیں نا یہ گم ہو جاتے ہیں. اس کا ایک کزن پشاور میں منشیات میں پکڑا ہوا ہے, وہ بھی آلریڈی جیل میں ہے پشاور میں, وہاں سے منشیات اس لے کی کے خالہ کا پشاور بیٹا, میں پکڑا گیا. اس کی خالہ کا بیٹا کوہاٹ میں پکڑا ہوا ہے. سر ان کو تھوڑا سٹی لیول دے تو بھی معلومات سارے نیٹ ورک سے بریک کرنے بیٹھے ہیں. یہ بیسیکلی انہاں دا مین ہیڈ آپ یا جڑے چھوٹے چھوٹے انہاں 2 کلو دیندا او والا پرچون تے وچ نے ہیں. پرچون والے دے خلاف تے آلریڈی بھی اس چلتے کھڑے ہیں, صحیح نے گندا مین جڑا نا کمر توڑنا چاہندے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, یہ تو بہت اچھا. او الحمدللہ جڑا نا ہی ہیڈ تے گیا نا, جڑا نا ہی طرف اندے پن اگر شہر دے وچ نہیں خاص طور بس ہندی وچ نا توری تبلیغ نا انہاں کو کام کرے سی. اے ماؤتھ ٹو ماؤتھ جو ہوتے ہیں نا, تبلیغ جو ہوتی ہے نا, وہ ایکچولی پولیس تو اپنا کوشش کر رہی ہے نا, مگر جو آپ لوگ ارد گرد بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے شریف لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تبلیغ زیادہ کام دیتی ہے. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ, آج کی یہ جو کاوش کوشش ہماری تھانہ شہر سلطان کی پولیس نے ڈی ایس پی صاحب کی سرپرستی میں کی ہے, یا اللہ ان کی کاوش کوشش کو رنگ لا. اے الہ العالمین,
जराइम का कला मकामा करने की हम सबको तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। और पंजाब पुलिस के साथ शाना बशाना रहने की हम सबको तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा इनका दस्त बाजू बनने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम्मा। या अल्लाह इनकी हिफाजत फरमा, हम सब की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, मुजरिमों को अपने अंजाम तक पहुँचा दे या अल्लाह, ताकि जराइम का खात्मा हो सके। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला अब्दिका व हबीबिका व नबिय्यिका व खलीलिका मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।